अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आपकी बहन आपकी होस्ट सिद्रा अमीन एक मरतबा फिर एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। सबसे पहले मैं तमाम देखने वालों से दरख्वास्त करूंगी कि जैसे कि आप सब जानते भी हैं कि मैं रोज़ाना किसी न किसी इस्लाम कबूल करने वाले की कहानी लेकर आपकी खिदमत में हाजिर होती हूँ। और मेरी कोशिश होती है कि इस्लाम की सच्चाई घर घर पहुँचे और हर गैर मुस्लिम तक इस्लाम का पैगाम पहुँचे। तो इस सिलसिले में हमें आपका ताउन और आपकी मदद भी दरकार होती है। मेरा काम है वीडियो बनाना और अपलोड करना, और आपका काम उसे फेसबुक और व्हाट्सएप के मुख्तलिफ ग्रुप्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, ताकि इस्लाम का पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। यकीन जानिए, आपके ताउन के बिना हमारी ये काविश अधूरी है। इसलिए मैं उम्मीद करती हूँ कि आप ताउन ज़रूर करेंगे। जज़ाकुमुल्लाह खैरन कसीरा। नाजरीन, आज मैं जिस बहन के इस्लाम कबूल करने की कहानी लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, उसका ताल्लुक अमरीका से है। वो गाने लिखती थी और गाने प्रोड्यूस करती थी, यही उसका कैरियर था। मगर इस्लाम ने उसकी ज़िंदगी मुकम्मल तौर पर बदल कर रख दी है। अब वो हिजाब लेती है और 5 वक्त नमाज पढ़ती है। तो आइए चलते हैं आकिरा बहन की वीडियो की जानिब, जिसका अब इस्लामी नाम नज़ीरा आकरा है। Assalamu alaikum, everyone. Welcome back to my channel. Um, I have, alhamdulillah, accepted Islam, and it really feels so amazing. सब देखने वालों को अस्सलामुअलैकुम। मेरे चैनल पर दोबारा खुशामदीद, या अगर आप नए हैं तो खुशामदीद। मुझे पता है कि मैंने काफ़ी अरसे से कुछ पोस्ट नहीं किया, और जैसा कि आप देख सकते हैं, पिछली वीडियो के बाद से मेरी ज़िंदगी में बहुत कुछ बदल चुका है। अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने इस्लाम कबूल कर लिया है, और सच कहूँ तो ये अब भी मुझे ख्वाब जैसा लगता है। इस्लाम को पाना एक नाकाबिले यकीन, हैरत अंगेज़ एहसास है। मुझे मालूम है कि मेरी कहानी शायद कोई बहुत ड्रामाई कहानी नहीं है, लेकिन जो चीज़ गैर मामूली है, वो ये है कि अल्लाह आपको कैसे ढूँढ लेता है, कैसे रहनुमाई देता है, और वो भी बिल्कुल गैर मुतवक्के तरीकों से। खैर, आगे बढ़ते हैं। अगर आप मुझे काफ़ी देर से फ़ॉलो कर रहे हैं, तो आपने महसूस किया होगा कि मैंने अपने पिछली तमाम वीडियोज़ डिलीट कर दिए हैं। मैंने ऐसा इस एहतराम की वजह से किया, जो मैं अपने बदलते हुए वजूद के लिए रखती हूँ। मैं नहीं चाहती थी कि मेरे वो वीडियोस, जिनमें कि मैं बगैर हिजाब के हूँ, कबूल इस्लाम के बाद भी मौजूद रहें। मैं एक नया साफ आगाज़ चाहती हूँ। मेरे सोशल मीडिया अकाउंट्स अभी भी बंद हैं। मुझे उन्हें खोलकर सारा पुराना मवाद डिलीट करना है, और वहाँ भी एक नया आगाज़ करना है। खैर, मैं ज़रा मौजू से हट रही हूँ। चलिए अब आपको बताती हूँ कि मैं इस्लाम तक कैसे पहुँची। इस्लाम कबूल करने से पहले मैं यूट्यूब पर म्यूज़िक करती थी। मेरे लिए म्यूज़िक ही सब कुछ था। म्यूज़िक लिखना, म्यूज़िक सुनना, गाने बनाना, सारा वक्त बस म्यूज़िक में ही मसरूफ़ रहना। जब इस्लाम के बारे में सीखना और स्टडी करना शुरू किया, तो मैं म्यूज़िक कम सुनने लगी, लेकिन लिखना जारी रहा। म्यूज़िक मेरा साइड कैरियर बनने वाला था। लिखना, प्रोड्यूसिंग, गाना, सब कुछ। मैं ब्यूटी स्कूल भी जा रही थी, जिसकी मैं अब ग्रेजुएट हूँ, लेकिन साथ ही मैं एक गुलकारा भी बनना चाहती थी। दरअसल हुआ ये कि मेरा नाम आकिरा है। ये उन दिनों की बात है कि मैं सोच रही थी कि मेरा स्टेज नाम क्या होना चाहिए। मैं चाहती थी कि हकीकी नाम ही हो, लेकिन स्टेज नेम जैसा लगे। फिर मैंने सोचा, मेरा मिडिल नेम आकिरा, ये कितना अच्छा लगता था, खूबसूरत, मजबूत और परफॉर्मर वाला नाम। तो मैंने आकिरा के मायने तलाश किए, और तब मैंने इसका ताल्लुक इस्लामी अकीदे यानी आखिरा से पाया, तो मैं हैरान रह गई। मुझे याद आया कि मेरे नाना नानी, जिन्होंने मुझे पाला था, उन्होंने बताया था कि मेरे वालिद मुसलमान थे, लेकिन मैंने कभी इस्लाम के बारे में नहीं सोचा था। ना इस्लाम समझा, ना कुछ सीखा। मैं तब बहुत छोटी थी, और मैंने अपने नाना नानी की बात को सुनकर भुला दिया था। दरअसल मुझे अपने वालिद पसंद ही नहीं थे।
جو کہ مجھے 6 مہینے کی بچی کو چھوڑ کر چلے گئے تھے، انہیں مجھ سے محبت ہی نہیں تھی۔ محبت ہوتی تو وہ ایسا کبھی نہ کرتے۔ میری ماں عیسائی تھی، اس لیے میں بھی عیسائی تھی، یا آپ یوں کہہ لیجئے کہ میں عیسائیت میں پیدا ہوئی تھی۔ لیکن یہ ایک طرح کی اندھی تقلید تھی، بس ماں سے سنا کہ میں عیسائی ہوں تو اسے مان لیا۔ کبھی تحقیق نہیں کی، کبھی بائبل نہیں پڑھی، نہ کبھی سوال کیے، نہ کبھی گہرائی سے کچھ جاننے کی کوشش کی۔ شروع میں ہوش سنبھالا تو میں سوال کرتی تھی، گاڈ کے بارے میں، عقائد کے بارے میں، اور میری نانی جواب دینے کی کوشش بھی کرتی تھی، لیکن بہت سی چیزیں کبھی سمجھ نہ آئیں، خاص طور پر ٹرینیٹی۔ میں اسے سمجھ نہ پاتی تھی، اور اب تو خیر میں اس پہ بالکل بھی ایمان نہیں رکھتی، لیکن اس وقت میں سوچتی تھی شاید بس یہی بہتر ہے کہ خاموشی سے مان لوں، سوال نہیں کرنے چاہیے۔ میں خود کو عیسائی کہتی تھی، مگر حقیقت میں عیسائیوں جیسا کچھ بھی نہیں کرتی تھی، نہ چرچ جاتی، نہ بائبل پڑھتی۔ میں بس نام کی عیسائی تھی، عملاً میں عیسائی نہیں تھی۔ خیر جب مجھے معلوم ہوا کہ میرا نام کا مطلب اسلام سے جڑا ہے، میں نے سوچا میں اپنے باپ کے دھرم کے بارے میں کچھ نہیں جانتی، اسلام کے بارے میں جاننے کے لیے کبھی وقت ہی نہیں نکالا، تو کیوں نہ اب سیکھوں۔ تو یوں ہی اسٹیج نیم تلاش کرتے ہوئے اسلام نے مجھے اپنی طرف کھینچنا شروع کیا۔ سننے میں کتنا عجیب لگتا ہے نا، میں ایک عجیب کیفیت میں پڑ گئی، جیسے اپنی شناخت کھونے اور پانے کے درمیان تھی۔ یہ حیران کن بھی تھا، دردناک بھی، الجھانے والا بھی، مگر میں کہوں پھر بھی خوبصورت تھا۔ میں نے اسلام پر تحقیق شروع کر دی، اور جو کچھ سیکھتی گئی، مزید جاننے کی خواہش بڑھتی گئی، یہاں تک کہ میں تھک گئی اور گھبرا کر رک گئی۔ کہیں اسلام میرا برین واش تو نہیں کر رہا؟ میں نے میوزک چھوڑ دیا۔ 2023 میں گانا ریلیز کیا، وہ یوٹیوب پر تھوڑا وائرل بھی ہوا، اور اس کے بعد بس ختم۔ میں اسلام اور عیسائیت دونوں کو پڑھنے لگی، مناظرے سنتی، ڈیبیٹس دیکھتی، یوٹیوب پر محمد حجاب، ڈیوڈ وڈ، شیخ عثمان، علی داوا وغیرہ کو سنتی۔ یہ سب دیکھتی رہی، اور جتنا سیکھتی گئی، اسلام در حقیقت اتنا ہی میرے دل میں بیٹھتا گیا، بہت زیادہ، عیسائیت سے کہیں زیادہ۔ مجھے ایسے لگنے لگا تھا کہ کوئی چیز مجھے اپنی طرف کھینچ رہی ہے، جیسی کوئی آواز مجھے بلاتی ہو۔ پھر میں رک گئی جب مجھے احساس ہوا کہ میں اس دین کو سمجھتی ہی نہیں جس کا میں حصہ ہونے کا دعویٰ کرتی ہوں، تو میں ڈر گئی۔ میں نے عبادت چھوڑ دی، دعائیں چھوڑ دیں، ریسرچ بھی چھوڑ دی، میری شناخت بکھر گئی۔ دل کہتا تھا تم عیسائی نہیں ہو، تم بس نام کی عیسائی تھیں، دل سے تو تھی ہی نہیں۔ پھر وقت گزرا، میں نے آہستہ آہستہ اسلام کو دوبارہ پڑھنا شروع کیا، بیوٹی اسکول سے گریجویشن مکمل کی، میری بیٹی 4 سال کی ہونے والی تھی۔ میں نے اسلام کو 2023 میں پڑھنا شروع کیا، 2024 میں گریجویٹ ہوئی، اور 2025 میں میری بیٹی 4 سال کی ہوئی۔ کبھی میں سوچتی بائبل بھی پڑھنی چاہیے، لیکن ہر بار بائبل پڑھنے سے تضادات ہی ملتے۔ جب میں نے 2023 میں اسلام پڑھنا شروع کیا، ایک یوٹیوب چینل مفت قرآن دے رہا تھا، تو میں نے آرڈر کیا۔ کئی ہفتے گزر گئے، غالباً اس لیے کہ بہت سے لوگ آرڈر کر رہے تھے، اس لیے میرا قرآن فوری ڈیلیور نہیں ہوا۔ اسی دوران میں نے بائبل پڑھنے کی کوشش کی، اور پہلے سے بھی زیادہ الجھن کا شکار ہوئی۔ تب میں نے سوچا شاید مجھے قرآن پڑھنا چاہیے۔ مجھے معلوم تھا کہ ایک مفت قرآن آنے والا ہے، لیکن چونکہ ابھی آیا نہیں تھا، میں نے امیزون سے قرآن پاک کا انگلش ترجمہ خرید لیا۔ کچھ ہفتوں بعد مفت والا بھی آ گیا، یوں میرے پاس 2 قرآن ہو گئے۔ میں نے انہیں پڑھنا شروع کیا۔ اسی وقت میری بیٹی 4 سال کی ہونے والی تھی، اور میرے اندر وسوسے پیدا ہونے شروع ہوئے۔ جب میں 6 سال کی تھی تو میری اپنی ماں فوت ہوئی تھی۔ اب جب میری بیٹی اس عمر کے قریب پہنچی، مجھے شدید خوف ہونے لگا۔ اگر میں مر گئی تو، اگر وہ بھی مجھے کھو دے، اگر میں بھی جلد مر جاؤں، اگر تاریخ دہرا دی گئی۔ آپ یقین جانیے میں شدید ذہنی دباؤ میں آ گئی۔ موت کا خوف، بے چینی، اندیشے، اور انہی دنوں اسلام قبول کرنے کا خیال بار بار دل میں آتا رہا۔
जब मैंने कुरान पढ़ना शुरू किया तो सब कुछ समझ में आने लगा। ये नाकाबिले यकीन है कि कुरान जैसे आपसे बराह रास्त बात करता है, और ये जान कर के कुरान कभी नहीं बदला, एक हर्फ तक तब्दील नहीं हुआ, कि ये सेम टू सेम वही अल्फाज है जो 1400 साल पहले नाजिल हुए थे। ये सब पढ़कर दिल अंदर से बदल गया। सिर्फ अंग्रेज़ी तर्जुमा पढ़कर भी ऐसा लगता था कि किताब सीधा मेरे दिल से बात कर रही है। फिर मैंने सोचा, अगर मैं इस्लाम कबूल किए बगैर मर गई तो मेरा क्या होगा? मेरा दिल जानता है कि हक क्या है, लेकिन ज़ुबान ने अभी तक नहीं कहा। तो मैंने सितंबर 2025 में अपने घर में अपने शौहर के सामने कलमा शहादत पढ़ लिया। मैंने कहा, मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी और रसूल हैं। ये सितंबर की 14 तारीख थी। अल्हम्दुलिल्लाह आज 3 नवंबर है। मुझे इस्लाम कबूल किए तकरीबन 2 महीने हो गए हैं। शुरू में मैं नमाज नहीं पढ़ती थी क्योंकि मुझे तरीका नहीं आता था। फिर मैंने अपना नमाज का मैट लिया, जिसने मुझे बहुत मदद दी। अब मैं नमाज वक्त पर पढ़ने की पूरी कोशिश करती हूँ। मैंने अपनी ड्यूटी के औकात भी उस हिसाब से बदले कि मैं नमाज वक्त पर अदा कर सकूँ। मेरे लिए इस्लाम को अपनी ज़िंदगी में लाना मुश्किल ज़रूर था, ख़ास तौर पर सूअर का गोश्त छोड़ना। मेरा शौहर आधा कोरियाई है, उसकी वालिदा कोरियाई है और वालिद अमरीकी, और वो लोग बहुत शौक से सूअर का गोश्त खाते हैं। इस्लाम कबूल करने से पहले मैं भी खाती थी, लेकिन अब जब अल्लाह ने मना किया है, तो मैं वही करना चाहती हूँ जो अल्लाह ने मेरे लिए बेहतर करार दिया है। फिर हिजाब, मेरा सबसे बड़ा इम्तिहान। ये मेरे लिए बहुत मुश्किल है, लेकिन ये मेरा सफ़र है, और मैं ये सब दूसरी नॉ-मुस्लिम बहनों को बताना चाहती हूँ। ये सफ़र बहुत खूबसूरत है। अल्लाह की तरफ से रहनुमाई मिलना सबसे बड़ी नेमत है। गुमराही से हिदायत तक बयान से बाहिर है। हाँ, ये तन्हाई वाला सफ़र है। मैं मस्जिद से 1 घंटा दूर रहती हूँ। मैंने अपने शहर में अभी तक कोई मुसलमान नहीं देखा। दोस्त बनाना, हलाल और हराम समझना, सब कुछ सीखना मुश्किल है। लेकिन ये सफ़र है, और हम पर है कि हम कोशिश करें और अल्लाह को दिखाएं कि हम उसकी नेमतों के कितने शुक्रगुज़ार हैं। एक दिन मैं यूट्यूब पर स्क्रॉल कर रही थी और होपफुलनेस की एक वीडियो देखी। लोग मस्जिद में नमाज पढ़ रहे थे, मुख्तलिफ रकात के मनाजिर दिखा रहे थे। मैंने कमेंट किया, मुझे एहसास हो रहा है कि इस्लाम में सीखने को कितना कुछ है। ख़ास तौर पर नमाज सीखना बहुत ज़रूरी है, ताकि हम दुरुस्त तरीके से इबादत कर सकें। दुआएं, तरीके, हरकतें, मैं सब सीख रही हूँ, और मैं अभी सिर्फ 2 माह से मुसलमान हूँ। एक चीज़ पर मुझे फ़ख्र है, मैं अब अपनी पाँचों नमाज़ें जानती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने इतना तो सीख लिया है, अगरचे मैंने बहुत ज़्यादा सूरतें याद नहीं की, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं नमाज सही तरीके से पढ़ सकती हूँ। मेरी नमाज वाली मैट सूरतें पढ़कर सुनाती है। लेकिन मुझे मालूम है कि मुझे खुद सीखनी होंगी। प्रैक्टिस, प्रैक्टिस और प्रैक्टिस, बस यही रास्ता है। काफ़ी देर तक मैं सोचती रही कि दुआ अरबी में करना ज़रूरी है या अंग्रेज़ी में भी कर सकती हूँ। अंग्रेज़ी मेरी वाहिद मज़बूत ज़ुबान है। मुझे थोड़ी बहुत हिस्पानवी आती है, लेकिन वो तो नमाज में काम नहीं आती। खैर, ये सफ़र, मैं इसकी बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने मुझे हिदायत दी। मैं बहुत खुश नसीब हूँ। अगरचे मेरे पास कोई मुसलमान दोस्त नहीं है, लेकिन अल्लाह मेरे दिल, मेरी कोशिश और मेरे इरादे को जानता है, और इंशाअल्लाह वो मुझे इसका अजर देगा। अगरचे मैं अभी हिजाब पहनकर बैठी हूँ, लेकिन अफ़सोस कि मैं अभी बाहर हमेशा हिजाब नहीं पहनती। मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ कि वो मुझे उस मकाम तक ले आए, इंशाअल्लाह, कि मैं घर से बाहर भी, आवाम में भी और गैर महरम लोगों के सामने भी मुकम्मल हिजाब पहनने लगूँ। यही मेरा मकसद है। लेकिन इस वक़्त मुझे बाहर हिजाब पहनने में घबराहट होती है। अगरचे ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन हर किसी का सफ़र मुख्तलिफ होता है, और मैं ये बात जानती हूँ। मुझे यकीन है कि एक दिन इंशाअल्लाह मैं उस मकाम तक पहुँच जाऊँगी जहाँ मेरा हिजाब हमेशा होगा, चाहे घर से बाहर जाऊँ या कहीं भी गैर महरमों के सामने।
اور میں دعا کرتی ہوں کہ مجھے جلد ہمت ملے کہ میں مکمل طور پر حجاب پر ثابت قدم رہ سکوں۔ سچ یہ ہے کہ میں گھر سے باہر حجاب اس لیے نہیں پہن پاتی کہ جہاں میں رہتی ہوں وہاں میں نے آج تک کسی اور خاتون کو حجاب میں نہیں دیکھا۔ شاید زندگی میں صرف ایک دو بار، وہ بھی صرف گاڑی میں گزرتے ہوئے۔ میں ڈرتی ہوں۔ میں ایک ریسٹورنٹ میں سرور ہوں، یعنی کہ ویٹریس، اور اپنے شہر کے ایک مشہور ریسٹورنٹ میں کام کرتی ہوں۔ میں کینٹکی میں رہتی ہوں۔ میرا شہر بہت چھوٹا ہے، سب ایک دوسرے کو جانتے ہیں، اور میں اسی ریسٹورنٹ میں 3 سال سے کام کر رہی ہوں۔ اس لیے مجھے ڈر لگتا ہے کہ لوگ کیسے رد عمل دیں گے، مجھے کیسے دیکھیں گے۔ مجھے پتا ہے کہ ایسا محسوس نہیں کرنا چاہیے۔ مجھے پتا ہے کہ اللہ رہنمائی کرے گا، لیکن پھر بھی دل میں ڈر آتا ہے۔ شروع میں تو میں اتنی خوفزدہ تھی کہ میں نے سوچا، یا اللہ، کیا مجھے کہیں اور جانا پڑے گا؟ لیکن میری پوری فیملی یہیں ہے، میرا شوہر یہیں کام کرتا ہے، میری بیٹی یہیں اسکول جاتی ہے، تو میں جانتی ہوں کہ اصل جواب یہ ہے کہ مجھے اپنے اندر ہمت پیدا کرنی ہے کہ میں حجاب یہاں بھی پہن سکوں۔ میں واقعی وہ عورت بننا چاہتی ہوں جو ہمیشہ حجاب پہنتی ہے۔ میں ان عورتوں کو بہت سراہتی ہوں جو اپنے حجاب میں مضبوط اور پر اعتماد ہوتی ہیں۔ میں یہی وہ عورت بننا چاہتی ہوں۔ حجاب صرف کچھ پہننے کی خواہش نہیں، یہ اللہ کا حکم ہے، یہ فرض ہے۔ عورت کی حفاظت کے لیے، غیر محرم مردوں کی نظروں سے اس کی زینت چھپانے کے لیے، یہ واقعی حفاظت ہے، اور اللہ نے اسے فرض کیا ہے۔ یہ کوئی پسند کی چیز نہیں، یہ اللہ کے لیے کیا جانے والا عمل ہے۔ تو مجھے اس خوف پر قابو پانا ہے اور حجاب کو اللہ کے لیے مضبوطی سے پکڑنا ہے۔ دیکھنے کا شکریہ کہ آپ نے یہ ویڈیو آخر تک دیکھی۔ اگر میں نے کچھ چھوڑ دیا ہو تو اگلی ویڈیو میں ضرور بتاؤں گی انشاءاللہ۔ میرے سفر کو فالو کرنے کے لیے آپ سب کا شکریہ۔ شکریہ کہ آپ نے مجھے اس نئے وجود کے ساتھ قبول کیا۔ میں بہت پرجوش ہوں کہ اب میں ایک مسلمان کے طور پر مزید ویڈیوز بنا سکوں اور اپنی زندگی کو مذہبی طور پر سیکھ سکوں اور بہترین مسلمان بننے کی کوشش کر سکوں، صرف اللہ کے لیے۔ آپ بھی میرے لیے دعا کیجیے۔ اللہ نگہبان۔